बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। GM उर्दू के साथ मैं हूं मरियम शेख। कंबर से बेरोची फराज मंगी की रिपोर्ट शामिल करते हैं और आपको एक अफसोसनाक खबर से आगाह करते चलें कि कंबर दरगाह हुसैनाबाद के गद्दी नशीनों सिंध के मारूफ बुजुर्ग शख्सियत सैयद गुलाम हुसैन शाह बुखारी 90 वर्ष की उम्र में इंतकाल कर गए। एक अफसोसनाक खबर से आपको आगाह करते चले कि दरगाह हुसैनाबाद के गद्दी नशीनों सिंध के मारूफ बुजुर्ग शख्सियत सैयद गुलाम हुसैन शाह बुखारी 90 वर्ष की उम्र में इंतकाल कर गए हैं। मरहूम सैयद गुलाम हुसैन शाह काफी अरसे से तबीयत खराब और चेस्ट और सांस की तकलीफ में मुब्तला थे। सैयद गुलाम हुसैन बुखारी कराची के निजी अस्पताल में इलाज के लिए दाखिल थे। सैयद गुलाम हुसैन शाह बुखारी की नमाज जनाजा कंबर दरगाह हुसैनाबाद में अदा की जाएगी। टन्नू मोहम्मद खान से हमारे नुमाइंदे अहमद शेख के मुताबिक प्रेस क्लब के सदर इम्तियाज मंगरियो, जनरल सेक्रेटरी मुजफ्फर इंद, प्रेस क्लब के चेयरमैन सीनियर सहाफ़ी गुलाम नबी करियो, मरकजी रहनमा FUJ हैदराबाद, रमजान शोरो, मोहम्मद अंसर खान, जुल्फकार चानियो, जाहिद कुरैशी, कादर शोरो, मोहम्मद असलम साइमन, जबार बलोच, मोहम्मद उमर शरीफ, बशीर चिश्ती और देगर ने एहतजाजी मुजाहरे की क़यादत की और प्रेस क्लब पर स्याह परचम फेंका गया और शहीद सहाफ़ी अरशद शरीफ के कातिलों को गिरफ्तार किया जाए और मुल्क के सहाफ़ियों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए ताकि सहाफ़ी अपनी सहाफ़ती जिम्मेदारियां पूरी कर सकें। पाकपतन में डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल के प्राइवेट गार्ड ने 3 माह की तनख्वाह न मिलने पर अस्पताल की सिक्योरिटी का काम छोड़ दिया। एम्बुलेंस और डॉक्टर्स को आने जाने के लिए शदीद दुश्वारी का सामना। प्राइवेट गार्ड ने सिक्योरिटी कंपनी के खिलाफ शदीद नारेबाजी भी की। तफसीलात देखते हैं हाफिजुल्लाह इत्ता कादरी की इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, पाकपतन डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल प्राइवेट गार्डन ने 3 माह की तनख्वाह ना मिलने पर अस्पताल की सिक्योरिटी का काम छोड़ दिया। गार्डन का कहना था कि हमारे घरों के चूल्हे बुझ चुके हैं और ना ही खाने को कुछ है, बच्चे भूख से बिलबिला रहे हैं। शदीद महंगाई के दौर में 3 माह से तनख्वाह ना मिलने की वजह से महल्लेदारों और रिश्तेदारों ने साथ छोड़ दिया। कंपनी हमसे अपना काम बाकायदगी से ले रही है, सख्त सर्दी में भी दिन और रात की ड्यूटी दे रहे हैं, मगर हमें तनख्वाह नहीं दी जा रही। गार्डन ने वज़ीर आला पंजाब सैयद मोहसिन रज़ा नकवी, IG पंजाब, चीफ सेक्रेटरी पंजाब से मुतालबा किया कि भी सिक्योरिटी कंपनी के खिलाफ कार्रवाई की जाए और हमारी तनख्वाहें बहाल की जाएं। कैमरामैन टीम के साथ हाफिज अल्लाह कादरी, GM न्यूज़, पाकपतन शरीफ। खबर शामिल करते हैं लोरालाई से बेरोची मियां मोहम्मद ताहिर बशीर राई की आटे की किल्लत और महंगे दामों फरोख्त की वजह से सूबाई वज़ीर सनअत और हिरफत हाजी मोहम्मद खान तूर इत्मान खेल ने जिला लोरालाई के गरीब अवाम की गुर्बत को मद्देनजर रखते हुए इन्हें रियायती नरखों पर सस्ता आटा फराहम करने के लिए फौरी तौर पर एक ट्रक आटा लोरालाई भिजवाया, जो इनकी हदायत पर इनके फर्जंद अफजल खान इत्मान खेल और असिस्टेंट कमिश्नर ज़हूर अहमद बलोच ने बलूचिस्तान अवामी पार्टी के दफ्तर के सामने 1510 रुपए फी किलो फी थैला तकसीम किए। इस हवाले से इस मौका पर सूबाई वजीर सनअत और हिरफत हाजी मोहम्मद खान तूर इत्मान खेल के फर्जंद अफजल इत्मान खेल ने आटा तकसीम करने वाले बलूचिस्तान अवामी पार्टी के कारकुनान को हदायत दी कि आटा सिर्फ और सिर्फ मुस्तहक अफराद में मेरिट पर तकसीम किया जाए। अफजल खान इत्मान खेल ने अवाम से अपील की कि वो सब्र तहम्मुल से लाइनों में खड़े होकर अपनी बारी का इंतजार करें। इस मौके पर लोरालाई के शहरियों ने सूबाई वजीर हाजी मोहम्मद खान तूर इत्मान खेल की तरफ से सस्ते दामों आटा फराहम करने पर इनका शुक्रिया अदा करते हुए हाजी मोहम्मद खान तूर इत्मान खेल को लोरालाई के अवाम का हकीकी और मुखलिसी रहनुमा करार दिया और अल्लाह ताला से दुआ की कि वो 2023 के इलेक्शन में हाजी मोहम्मद खान तूर इत्मान खेल को अक्सरियत से कामयाब करे। हरनाई से हमारे नुमाइंदे ईद मोहम्मद तरीन के मुताबिक हरनाई में डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर मसूद खान तरीन की हदायत पर मेडिकल टीम तश्कील जिंदा पीर कली डेलकोना के रिहायशियों की दरख्वास्त पर बच्चों को खसरे से बचाव के पेश नजर वैक्सीनेशन की गई और इनमें अद्वियात तकसीम की गई। इस मौके पर कली तूर डेलकोना के रिहायशियों ने डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर मसूद खान तरीन का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि जब से मौसूफ ने हरनाई में डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर का चार्ज संभाला है, गरीब आवाम को सेहत की सहूलियात घर की दहलीज पर फराहम की जा रही है। जहानिया से ब्यूरो चीफ चौधरी इशफाक अहमद जट के मुताबिक जहानिया में आए रोज डकैती और चोरी की वारदातों के खिलाफ मरकजी अंजुमन ताजरान का जहानिया पुलिस के खिलाफ TMA चौक में एहतजाजी मुजाहरा और रैली निकाली गई। अंजुमन ताजरान के सदर हाजी इब्राहिम, सदर मोबाइल मार्केट फरमान मुगल और देगर ने रैली से खिताब करते हुए कहा कि रोजाना शहर में ताजरों को लूटा जा रहा है। एक हफ्ते में 2 दर्जन से जायद वारदातें हो चुकी हैं। आए रोज डकैती की वारदातों से ताजर अदम तहफ्फुज का शिकार होकर रह गए हैं। शहर भर में खौफ की फिजा कायम है। जहानिया पुलिस क्राइम कंट्रोल करने में बुरी तरह नाकाम हो चुकी है। उन्होंने RPO मुल्तान और DPO खानेवाल से नायल पुलिस के खिलाफ कार्रवाई और डकैत गैंग को पकड़ने का मुतालबा किया।
ریلی کے شرکا نے پولیس کے خلاف شدید نعرے بازی بھی کی۔ ہمارا یہ بالکل پرامن احتجاج ہے، ہمارا یہ احتجاج صرف یہ ہے، جھانیہ پولیس کے خلاف ہمارا یہ احتجاج ہے۔ وہ آئیں، آ کر ہمیں بتائیں کہ ہمارے اوپر کیا مسلط کر دی ہے۔ ڈی پی او کے آپ کی بھی ہماری گزارش ہے، آئی جی کی بھی آگے ہماری گزارش ہے کہ وہ آئیں یہاں پر اور دیکھیں کہ یہ جھانیہ ایک چھوٹی سی تحصیل ہے، کوئی اتنی بڑی تحصیل نہیں ہے، یہ ان سے یہی کور نہیں ہو رہی تو پھر اور ہم نے کیا کرنا ہے۔ فورٹ آباد سے ہمارے نمائندے عامر سلطان کے مطابق سویڈن میں قرآن پاک کی بے حرمتی کے خلاف سول سوسائٹی، شہریوں، تمام مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے علماء کرام، بار ایسوسی ایشن، صحافیوں اور انجمن آڑتیاں سڑکوں پر نکل آئے، احتجاج کیا، شدید نعرے بازی کی اور ریلی بھی نکالی۔ اس موقع پر تمام مکاتب کے علماء کرام کی جانب سے ایک ریلی بھی نکالی گئی۔ ریلی کی قیادت قاری محمد اسحاق اور مولانا یار محمد نے کی۔ ریلی میں شہریوں، صحافیوں، وکلاء حضرات، انجمن آڑتیان نے شرکت کی۔ ریلی کا آغاز گلا منڈی سے شروع ہوا، ختم نبوت چوک سے ہوتی ہوئی چوک وارہ میں پہنچ کر اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی کے شرکا نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ قرآن مجید کی بے حرمتی کسی بھی صورت میں برداشت نہیں کی جائے گی۔ سویڈن کی تمام مصنوعات کا بائیکاٹ کیا جائے، حکومت فوری اس پر نوٹس لے۔ پتھوروں سے ہمارے نمائندے محمد ایوب مغل کے مطابق گورنمنٹ مین پرائمری اسکول ڈھورونارو میں عبدالخالق رحمو، اسسٹنٹ ایجوکیشن آفیسر، ڈی او ایجوکیشن آفس عمرکوٹ، رمیش کمار مالہی، آئی بی اے ہیڈ ماسٹر جی پی ایس صوفی فقیر اور ان کی ٹیم کی جانب سے اسکول کی سالانہ انسپیکشن کی گئی۔ اسکول کے تعلیمی معیار کا جائزہ لیا گیا، طلبہ سے کلاس روم میں سوالات کیے گئے اور طلبہ کی بہترین تیاری پر ہیڈ ماسٹر عبدالغفور سموت تمام اساتذہ کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ قوموں کی ترقی کا دار و مدار تعلیم کے حصول میں ہے۔ آج کے یہ معصوم طلبہ ہمارے مستقبل کے معمار ہیں۔ ان کی بہترین تعلیم و تربیت کی فراہمی پر اساتذہ مبارکباد کے مستحق ہیں۔ اس موقع پر سینئر اساتذہ رانا ریاست انور راجپوت، دلبر سومرو، عرفان قریشی، عاصم راجپوت، شہزاد کمال، راؤ ابرار، مجیب ریسر، ساجد ملک، خرم ملک، جیا کھتری، کرشن لال، سنتوش مالہی اور دیگر بھی موجود تھے۔ تھورو سے ہمارے نمائندے محمد ایوب مغل کے مطابق ڈھورونارو میں پاکستان تحریک انصاف کے معززین اور وفاقی پارلیمنٹری سیکرٹری ہیومن رائٹس کے چیئرمین ایم این اے لال ماہلی کے بھائی، پاکستان تحریک انصاف کے معززین میرپور خاص ڈویژن کے جنرل سیکرٹری سیٹ لگ راج ماہلی، ڈھورونارو میں رانا جمیل احمد راجپوت کی وفات پر ان کی بیٹی رانا تاریخ راجپوت، رانا عرفان جماع راجپوت سے تعزیت کی۔ ٹنڈو محمد خان سے ہمارے نمائندے احمد شیخ کے مطابق لاکھاٹ اسٹاپ پر ایک ہی رات میں چوری کی 5 وارداتوں کے خلاف علاقے کے متاثرہ دکانداروں نے پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا۔ مظاہرین نے بتایا کہ ٹنڈو محمد خان میں چوری اور ڈکیتی کی وارداتیں روز کا معمول بن گئی ہیں، جس کے باعث تاجر اور شہری خود کو غیر محفوظ تصور کرتے ہیں، جبکہ ان کے وارداتوں کی روک تھام میں پولیس بھی مکمل طور پر ناکام نظر آتی ہے۔ مظاہرین نے آئی جی سندھ، ڈی آئی جی حیدرآباد اور دیگر اعلیٰ حکام سے چوری کی بڑھتی ہوئی وارداتوں کا نوٹس لینے اور انصاف تحفظ فراہم کرنے کی اپیل کی ہے۔ اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹ رہنے کے لیے دیکھتے رہیے GM اردو۔